बिजली और गैस के ऊपर टैक्स कम करेंगे। मैं आपको पैसे इकट्ठे करके दिखाऊंगा, लेकिन हम ये बिजली और गैस और डीजल ये महंगे नहीं करेंगे, क्योंकि ये आम आदमी पीछे चला जाता है। गरीब आवाम को बिजली का एक और झटका। नेपरा ने बिजली ₹1.95 फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। जिसने कभी एक यूनियन काउंसिल नहीं चलाई, उसको आप उठा के 22 करोड़ अवाम के सर पे बिठा देंगे तो फिर पाकिस्तान के साथ वही होगा जो आज हो रहा है। 13 रुपए की बिजली आज 25 रुपए में मिल रही है। ये 9 रुपए फी यूनिट बिजली की कीमत बढ़ानी, ये छोड़ के गए थे उम्र यूथ के लिए। लोग आप कह रहे हैं हम सुबह उठते हैं और डरते हैं कि आज कौन सा बम गिरेगा हम पर। कभी पेट्रोल का गिरता है, कभी बिजली का गिरता है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट में मोहम्मद मालिक। इब्तदाई से तो आपको अंदाज़ा होगा कि अब हम एनर्जी पे, बिजली पे प्रोग्राम कर रहे हैं, बिकॉज ₹1.95 फिर यूनिट बढ़ गया। और रीज़न ये प्रोग्राम इसलिए कर रहे हैं कि हमारी इत्तला ये है कि आने वाले दिनों में ₹4 तक पर यूनिट इजाफा होगा। बहरहाल उस पर बात करूँगा, लेकिन आज पहले मैं क्विकली सेनेट की कुछ बातें कर लूँ। आज आपने देखा यूसुफ रज़ा गिलानी साहब गए, फ्लैंक बाय 2 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स। उन्होंने इस्लामाबाद की सेनेट से अपनी सीट जो से हैं नामजदगी दाखिल किए कागजात। क्यों हो रहा है, क्या है और इसके क्या असरात होंगे और क्या प्लानिंग है और किस तरह ये लिंक्ड है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो पीपल्स पार्टी प्लान कर रही है इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, ये तो मैं आपको कल बताऊंगा। लेकिन आज क्विकली मैं आपसे बलूचिस्तान में जो कंट्रोवर्सी चली है पहले उस पर क्विक बात कर लें। कल आपको याद है हमने प्रोग्राम किया था और हमने ये लाए थे कि जो अब्दुल कादिर साहब हैं, बिजनेसमैन हैं, जिनको बताया गया है और दिखाया गया है कि जी बहुत बड़े पार्टी वर्कर हैं, बहुत उन्होंने काम किया, पूरी बलूचिस्तान की PTI जौन सी है उनके ख़िलाफ़ खड़ी हो गई है। आज तमाम ज़िले सदूर जौन से हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने क्लियर लिखा, उन्होंने कहा जी ये बंदे का कोई ताल्लुक नहीं है, कोई इसको जानता नहीं है और इसके ख़िलाफ़ केसेस भी चल रहे हैं। और कल भी जब ये बात हुई तो बड़ी तल्ख बातें हुई शफकत महमूद साहब के दरमियान में, जो पार्लियामेंट्री बोर्ड का भी हिस्सा है PTI के, और डॉक्टर मुनीर के, जो कल हमारे से बात कर रहे थे। एक झलक देख लीजिए। एक बंदा जो 30 साल पहले कोयटा छोड़ के चला गया और अचानक आप देख लें वो पैराशूटर साहब आ गए, हमें इंसाफ नहीं मिले तो फिर हम किसको इंसाफ देंगे? जिसको टिकट नहीं मिलता वो रंजीदा होता है। इनकी बहुत सारी खिदमत है पार्टी के लिए और ये मोस्ट सूटेबल कैंडिडेट होंगे सेनेट के लिए। मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान अवामी तहरीक ने अगर मुझे टिकट इशू किया है तो अपनी लॉन्ग एसोसिएशन की वजह से किया है। हंसी तो मुझे भी आ रही है। पाकिस्तान अवामी तहरीक, जिस बंदे की इतनी एसोसिएशन है और उसको ये नहीं पता कि उसको टिकट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिया है कि पाकिस्तान अवामी तहरीक ने किया। और बेस्ट पार्ट ये है कि इस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने इसको दुरुस्त भी नहीं करने की कोशिश की, गलती से लफ्ज़ निकल जाता है। तो लगता है कि बलूचिस्तान की जो बात हम सुन रहे हैं वाकई 70-80 करोड़ के वाले कहीं तो कन्विंसिंग लॉजिक हुई है, जिन लोगों ने जाके प्राइम मिनिस्टर को भी ये कायल किया कि ऐसे बंदे को वोट दें। अब देखना ये है कि जो बड़े बड़े दावे होते हैं वज़ीर आज़म के, इसमें वो क्या स्टैंड लेंगे, क्या इस पर भी हटदर्मी होगी या पार्टी की सुनी जाएगी। वैसे पार्टी से तो आज तक सेनेट के अंदर किसी ने मांगा ही नहीं, नॉमिनेशन भी नहीं मांगी। बहरहाल इंटरेस्टिंग थिंग, आज का जो सब्जेक्ट है एनर्जी का, वेरी इंटरेस्टिंग। गवर्नमेंट ने बड़ी पिछले दिनों बहुत ज़्यादा एक बेगल बजाए कि जी हमने ज़बरदस्त एग्रीमेंट कर लिया, MOU कर लिया IPPs के साथ, जिसके साथ तकरीबन 836 अरब रुपए की बचत होगी। हमें ये नहीं बताया कि इन्हीं IPPs के ज़िम्मे जो सी तकरीबन 1 खरब 900 बिलियन प्लस की जो रकमें हैं जो इनको ज़्यादा अता की गई हैं, उसका क्या होगा। उसके बारे में बताया गया कि वो शायद जाएंगी और कमीशन बनेगा, वो उसके अंदर एवेल्यूएट होंगी। और ये भी कहा गया कि जो केसेस चल रहे हैं IPPs के खिलाफ, इन्वेस्टिगेशन है, उन पर कोई असर नहीं होगा, यानी कि ऑल इज़ गुड। एक एग्जांपल देता हूँ, हपको का जो केस है 20 साल से ज़्यादा हो गए हैं, उसकी इन्वेस्टिगेशन अभी तक ख़त्म नहीं हुई। तो अगर इसी तरह 20-20 साल चलने हैं तो ये अपनी मुद्दत पूरी कर जाएंगे, इन्वेस्टिगेशंस जो सी हैं चलेंगी। क्विकली आपको दे दूँ, अभी इन्होंने गवर्नमेंट ने कहा कि हम 403 अरब रुपए देने हैं इमीडिएटली एज फर्स्ट ट्रांच के अंदर, और पहले हम 40% देंगे, फिर 7% देंगे। हमें किसी ने ये नहीं बताया या इन्होंने मुनासिब नहीं समझा, कागज़ों से हमने खुद निकाला कि इसमें वफाकी वज़रा की जो कंपनीज हैं उनको भी अरबों रुपए मिल रहे हैं। रज़ाक दाऊद साहब और फिर जो पेट्रोलियम के ज़ार हैं नदीम बाबर साहब, उनको भी अरबों रुपए इनमें मिल रहे हैं। इन दोनों की कंपनीज को भी पहले भी एक्सेस पेमेंट्स हो चुकी हुई हैं,
اور وہ معاملہ اپنی جگہ ہے، لیکن بہت جلدی ہے، پیسے دے رہے ہیں، بہرحال اچھی بات ہے۔ ہمارے پہ روزانہ یہ بم گرایا جاتا ہے بجلی کا، روزانہ پرائسز بڑھتی ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں پروفٹس کا کیا ہے؟ اور یہ گورنمنٹ کی اپنی رپورٹس میں کوٹ کر رہا ہوں، یہ میرے کاغذات نہیں ہیں، کسی کے نہیں ہیں۔ ایک جو ان کی لاسٹ ایئر رپورٹ آئی تھی اس میں بتایا گیا کہ یہ جو کمپنیز ہیں جو 2002 میں بنی تھی، انہوں نے پچھلے 8-9 سالوں میں 203 ارب روپے منافع کمایا، اور انویسٹمنٹ اس کے اگینسٹ کتنی تھی؟ 57 ارب لگا کے 203 ارب روپیہ کا کمایا، اور جس کو ہم کہتے ہیں ریٹرن آن ایکوٹی 87%، اور جو پروفٹ کی وجہ تھی 9 گنا۔ پروفٹ اچھی چیز ہے، کوئی برائی نہیں ہے، لیکن اگر ان ہیومن پروفٹس نہ ہوں، یہ تو شاید ہیروئن کے اندر بھی اس طرح نہیں ملتا۔ ہم نے آج اسی لیے بات کرنی ہے کہ ہمیں ذرا سمجھا دیں کہ جو پیسے عوام کے ہیں جو ان کمپنیز نے دینے ہیں وہ تو کھٹائی میں ڈل گئے ہیں، لیکن منشاز آف دا ورلڈ، ندیم باباز آف دا ورلڈ، رزاق داؤز آف دا ورلڈ، ان کو اربوں کی روپے کی جو ہے پیمنٹس ہیں ٹھکا گورنمنٹ کر رہی ہے۔ ان تمام چیزوں پہ بات کریں گے۔ میرے ساتھ موجود ہیں فیڈرل منسٹر فار پاور اینڈ پیٹرولیم ڈویژن عمر ایوب خان صاحب۔ یہ آپ لوگوں نے کیا مذاق بنایا ہے؟ ایک بات تو بتائیں، پروگرام سے پہلے بھی آپ نے میری چیز کلیریفائی کی، ہم بات کر رہے تھے کہ ہم نے نوٹیفائی نہیں کیا، آپ نے تقریباً 4.25 روپے کی اپروولز لے کے بیٹھ گئے ہیں نیپرا سے، نوٹیفائی آپ نے کیا 1 روپیہ 95 پیسے۔ ہم 2 دن اس پہ چوں کریں گے، لوگ 1-2 گالیاں نکالیں گے، پھر ایک ہفتے بعد آپ دوسری بھی نکال دیں گے۔ نظر تو یہ آ رہا ہے کہ 4 روپے پلس آپ نے ٹھوک دینا ہے یہ انکریمنٹ، کہاں جا کے رکے گی بات؟ بہت شکریہ مالک صاحب۔ اور ایک ہی جھٹکا کیوں نہیں ہمیں دے دیتے؟ ایک ہی دن کر دیں 4 روپے مہنگا، ہم بھی رو دھو کے جیسے مردہ ہوتا ہے اس کو ہم دفنا دیں، ہم تھوڑے دنوں بعد کیوں ہمیں ٹیکا لگاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ مالک صاحب، آپ نے اپنے پروگرام پہ مدعو کیا۔ 2-3 چیزیں میں بڑے تحمل سے اور اچھے طریقے سے آپ کو ایکسپلین کروں گا۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ 1 روپے 95 پیسے کا جو اضافہ ہوا ہے، اس پہ سے 1 پیسہ بھی وہ نہیں ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی وجہ سے، اس کو آپ کمپلسری پیمنٹ یا کیپیسٹی پیمنٹ کہتے ہیں۔ اور یہ کیوں ہے؟ میں آپ کو ابھی اس پروگرام سے پہلے بھی جو ہم لوگ گفت و شنید کر رہے تھے، 2013 میں جو آپ کی کمپلسری پیمنٹ تھی، جو آپ نے ہر حالت میں کارخانہ چلے یا نہ چلے آپ نے ایک بجلی کی، ہم IPPs کی بات کر رہے ہیں، میں پورے انرجی سیکٹر کے بارے میں بات کر رہا ہوں، سارے انرجی سیکٹر کے بارے میں بات کر رہا ہوں، وہ 2013 میں 185 ارب روپے تھی۔ یہ کیپیسٹی پیمنٹ مالک صاحب 2018 میں اٹھ کے زیادہ ہو کے 467 ارب روپے ہو گئی، ٹھیک ہے۔ 2020 میں یہ کیپیسٹی پیمنٹ یا کمپلسری پیمنٹ، کارخانہ چلے نہ چلے آپ نے بجلی گھر کو دینا ہے، 860 ارب روپے، اور 2023 میں یہی کیپیسٹی پیمنٹ 2040 ارب روپے تک جائے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا، ابھی 2-3 بڑی اہم چیزیں، اس پہ سے ایک بھی ایسی کیپیسٹی پیمنٹ نہیں ہے کہ جس پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے دستخط کیا۔ عمر ایک سیکنڈ روک لیں، میں بالکل مانتا ہوں یہ انہیریٹڈ آپ کو ملے، پچھلے وہ آپ نے قرضے ادھار دینے ہیں جو آپ کے کھاتے میں نہیں تھے آگے۔ ایک علاج یہ تھا کہ ایفیشنسی بڑھے، جو آپ کے لاسز ہیں وہ بڑھیں، لائن لاسز پر بھی ہم نے اضافہ ہی دیکھا، آپ کے ایوریج 23% پہ چلے گئے ہیں، ٹھیک ہے، اور نہ ہمیں ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن لاسز میں کمی آ رہی ہے، نہ کرپشن میں کمی آ رہی ہے۔ تو بھیا آپ کہیں تو ایفیشنسی انکریز کر کے کچھ تو چیزیں ہمیں جو آپ کے ہاتھ میں ہیں وہ کیوں نہیں کرتے؟ بڑی اچھی بات۔ آپ ٹوٹل سرکولر ڈیٹ، اسی کا تعلق کس سے ہے؟ نون کی حکومت جو تھی 2018 میں، ابھی ہم لوگ جو پروگرام سے پہلے بھی بات کر رہے تھے، جس وقت ہماری حکومت آئی اور ان کی حکومت ختم ہوئی، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ریٹ انکریز ہی نہیں کیا۔ ان کو نظر آ رہا تھا کہ سامنے الیکشن آ رہا ہے، انہوں نے سارے کے سارے جو گیٹ ہوتے ہیں وہ کھول دیے۔ اس سے پہلے دبا کے لوڈ شیڈنگ کر رہے تھے، الیکشن کے قریب ووٹیں لینے کے لیے انہوں نے کہا جی آسانی پیدا کرو، انہوں نے کھول دیا۔ اس کی وجہ سے ایک دم لاسز بھی بڑھے، اور دوسری چیز کیا ہوئی کہ آپ کا سرکولر ڈیٹ بھی بڑھ رہا تھا۔ اور سرکولر ڈیٹ میں یعنی کہ گردشی قرضے بڑھنے کی کیا وجوہات ہیں؟ سرکولر ڈیٹ یا آپ اس کا حساب لگائیں تو جو ان کی کیپیسٹی یا کمپلسری پیمنٹس جو سالہ سال آتی رہی ہیں، ان کی غلط معاہدوں کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ اس کی وجہ سے بڑھ رہا ہے۔ ہر سال جو اضافہ ہوتا رہا ہے اور سرکولر ڈیٹ میں ہر سال اضافہ ہوا ہے، اس پہ ہمارا نہیں
कोई रोल, वो उनकी वजह से हुआ है। दूसरी अहम बात आपने बात की कि तरसीली निज़ाम का, इसको भी मैं सर्कुलर डेट के हवाले से आप बात करूं कि आप उसका यह मुआयना करें। उसके मायने में मालिक साहब आपको ये चीज़ हैरानगी होगी कि सर्कुलर डेट में जो पावर सेक्टर की अपनी जो एफिशिएंसी या इनएफिशिएंसी है वो तकरीबन 20 से 25% है। 75% आपकी कौन कौन सी चीज़ें हैं? बलूचिस्तान ट्यूबवेल, AJK सब्सिडी, आपके पास टैरिफ्स, आपके पास सब्सिडीज, ये वो चीज़ें हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। नहीं, आपके कंट्रोल में है। अगर आप करें, मुझे एक बात बताएं। नहीं, मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं। हाँ, मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं, फिर आप कर लें। अच्छा, उसके साथ आप ये देखें कि एफिशिएंसी के हवाले से डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में आपकी 4 डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, सेप्को, सखर इलेक्ट्रिक, पेशावर इलेक्ट्रिक, हैदराबाद इलेक्ट्रिक, क्वेटा इलेक्ट्रिक। ये वो कंपनीज हैं जिनकी इनएफिशिएंसी की वजह से हमारा जो 20% मैंने आपको बताया सर्कुलर डेट में इजाफा तकरीबन 150 अरब रुपए वो बनता है, ये उनकी इनएफिशिएंसीज तो की वजह 2.5 साल हो गए हैं। नहीं, मेरा सवाल है उस पे, आप प्राइवेटाइज क्यों नहीं करते? पहले दिन आपने कहा था हमने बिल्कुल कहा है, हमने अभी उसको परसू कर रहे हैं, हमने सारी की सारी परसू करना है। 5 साल आपका टोटल मैंडेट है। प्राइवेटाइजेशन कमीशन उसको परसू आपकी और आपके प्राइम मिनिस्टर की मुझे एक बात बड़ी अच्छी लगती है, हर चीज कर रहे हैं, होगा अगरचे चुनाचे, क्योंकि भाई 2.5 साल हो गए हैं, आप हमें एक भी डिस्को प्राइवेटाइज करके क्यों नहीं दिखा पाए? बिल्कुल, और प्रोसेस भी शुरू नहीं किया आपने। बिल्कुल प्रोसेस शुरू है। प्राइवेटाइजेशन कमीशन में जाके देखें, कैबिनेट कमेटी ऑन प्राइवेटाइजेशन ने 10 की 10 उठा के उनको टारगेट दिया हुआ है कि आपने प्राइवेटाइज करनी है, चाहे वो मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट के जरिए हो या आउटराइट प्राइवेटाइजेशन। तो 2.5 साल में हुआ क्या? चले मुझे स्टेटस बताएं, क्या हुआ है? आर यू पुशिंग देम, आर यू टॉकिंग टू देम, इज एनीबॉडी टॉकिंग बैक टू यू? वो प्राइवेटाइजेशन का काम है, आई एम नॉट फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ प्राइवेटाइजेशन, पर वो कर रहे हैं। प्राइवेटाइजेशन का काम है, लेकिन वो चीज़ है जो आपको डेली बेसिस पे इम्पैक्ट कर रही है। आपकी सारी पॉलिसी को उड़ा के खिड़की से बाहर फेंक दे रहा है, आप कह रहे हैं प्राइवेटाइजेशन का काम है। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, पर इस पे एक और आंसर देख लें कि ये डैमेज या ये इन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में ये मसला हुआ क्यों? क्योंकि पिछले तकरीबन 15-20 सालों में इन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट इनके इंफ्रास्ट्रक्चर पे नहीं हुई। हमने आके 76-77 अरब रुपए सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में किए और 49 बिलियन हमने एनटीडीसी। शबर जैदी साहब जो आप ही के चेयरमैन FBR थे, चले गए। वो कहते हैं मैं बीमार हो गए, लेकिन हमें पता है बीमारी जो सी सियासी बीमारी थी, नाराज हो गए, चले गए। उन्होंने एक बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा। उन्होंने कहा कम अज़ कम जो 1000 अरब हर साल ठुकना ही ठुकना आपको सर्कुलर डेट का, जिस तरह हालात खड़े हुए हैं, जो चीज़ें हैं, उन्होंने कहा जो शोबे हैं, जिस तरह इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, ये सूबाई से हो गए हैं सब्जेक्ट। तो ये 1000 में से कम 500 अरब आप सूबों में क्यों नहीं डालते एज ए सब्सिडी कि वो इसका बोझ उठाएं, और चाहे उसमें आप NFC बोर्ड में चेंज लाएं, जिसमें भी लाएं। अगर आप ये स्ट्रक्चरल चेंजेस नहीं करेंगे तो किस तरह ये जिन बोतल में जाएगा? बिल्कुल दुरुस्त बात है। हमने तो सूबाई लेकिन आप लोग इस पर बात भी नहीं छेड़ते। आप सेनेट के ओपन इलेक्शन में पड़े हुए हैं। नहीं, मैं आपको एग्जैक्ट बात बताता हूँ। मेरी चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान साहब से भी बात हो गई है। वहाँ पे बलूचिस्तान में क्वेटा इलेक्ट्रिक में जो तकरीबन 650 फीडर है, 475 फीडर वहाँ पे मिक्स ट्यूबवेल पे पिछले 20-25 सालों से हुआ क्या है, वहाँ पे आपका ट्यूबवेल भी चल रहा है, वहाँ पे आपका कंज्यूमर भी चल रहा है, और वहाँ पे कई जगहों में तकरीबन ये 27,000 लेजिटिमेट ट्यूबवेल्स हैं और तकरीबन 8 से 10,000 जिनका पता भी नहीं है वो लगे रहे हैं, ट्यूबवेल्स लगे हैं। उन सारों को हमने तकरीबन अगले 2 साल में हम सारों को सोलराइज कर रहे हैं, और गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने इस पे हमारी अभी फाइनलाइज हुआ था। उन्होंने नई ट्रक की बत्ती 2 साल की है। नहीं, तो उन्होंने करना एकदम तो नहीं होगा ना। उन्होंने सोलराइज सारे के सारे ट्यूबवेल्स को कर देना है और उसके बाद उनको ग्रिड से हटा देंगे। तो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का तकरीबन जो ये फिर वही आ गया आपका, आई होप यू डू इट, लेकिन कर देना है, करेंगे, क्योंकि ये इम्प्लीमेंट होना है। ये तकरीबन 60 अरब का यहाँ पे ये बचत आएगी आपको सिर्फ बलूचिस्तान के बताएं। ये जो 403 अरब आप इनको पकड़ा रहे हैं IPPs को, इसमें से कितना इन द फॉर्म ऑफ पेमेंट्स आपके पास वापस आएगा? लाइक PSO हो गया, दूसरा सरकारी पेमेंट्स, इसमें से कुछ पैसे वापस भी आएंगे? जी बिल्कुल। इसमें से सबसे पहली बात यह है कि तकरीबन ये 400 अरब रुपए जो इनको दिए जा रहे हैं। नंबर एक बात, ये बरमला हमने प्रेस के अपने साथियों से भी उनको भी ब्रीफ किया था जो हमारे एनर्जी को समझते हैं, कि तकरीबन ये 400 में से जो फ्यूल का जाएगा, मतलब आधा जो है वो कैपेसिटी पेमेंट्स में जा रहा है, आधा जो है वो एनर्जी पेमेंट्स में जा रहा है। फ्यूल में एग्जैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि PSO एक्सेट्रा इनको ये 72 अरब रुपए जो है इस पे से फ्यूल पे चला जाएगा, और फ्यूल स्टॉक जो है कई इनके IPPs जो हैं उनके टैंकियाँ जो हैं, जो उनको टैंक्स होते हैं वो बिल्कुल खाली उन्होंने रखे हुए हैं, उनको अदायगी नहीं हो रही थी,
उस पे तकरीबन उन्होंने फिल करना होगा, 12 अरब उस पे जाएगा, उन्होंने जो 30 दिन का अपना फ्यूल स्टॉक रखना होता है उस पे रखना होगा, तो ये अमाउंट जो है ये 80 अरब के करीब 80-85 अरब आपका वापस 100 के करीब आपका गवर्नमेंट के पास वापस वो वापस चला जाएगा। उसके अलावा फिर कैपेसिटी पेमेंट्स हैं, बाकी इनकी चीजें जाएंगी। एक चीज बताएं, ये आपकी गवर्नमेंट बाकी तो बड़ी, और सॉरी एक माजरत के साथ एक बहुत अहम बात ये है कि ये हमारी सेंट्रल पावर परचेज एजेंसी जो है ये पहले इनका प्री ऑडिट करके फिर AGPR के जरिए ये पेमेंट्स जाएंगी, और इसके साथ साथ पहली हुकूमत ने जो किया था उन्होंने पेमेंट्स रिलीज की थी, उस पर कोई मुआहदे, कोई कुछ नहीं, कोई सेविंग नहीं हुई थी, आंखें बंद करके बस चेक लेके दे दिए थे। यहाँ पे इस बार उनके साथ बैठ के बामी उसके साथ नेगोशिएशंस के साथ, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज के पास इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन बॉडीज के उनके पास डिक्रीज पड़ी हुई थी, वो भी उस पर अरशद शरीफ के प्रोग्राम में थे, उन्होंने बड़ा इंटरेस्टिंग एक कमेंट दिया। उन्होंने कहा देखें इसमें अब आर्बिट्रेशन भी ख़त्म हो जाएगी, फाइनल यहीं पे डिसीजंस होंगी, क्योंकि हम जब भी आर्बिट्रेशन में जाते हैं हम हार जाते हैं। ये अजीब आपकी गवर्नमेंट ने एक लॉजिक बना ली। मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि जब GIDC का इशू बना था और मैं आमिर रऊफ क्लास साहब ने बहुत इस पर काम किया, तो हमें बड़ी तनकीद सुननी पड़ी गवर्नमेंट से भी, और वज़ीर आज़म की लेवल तक ये था कि जी अगर हम आर्बिट्रेशन हार गई तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। आप आर्बिट्रेशन हारने का डर क्यों गवर्नमेंट को पड़ गया? अगर आपके केसेस ठीक हैं और आपके लॉयर्स ठीक हैं, ये क्या आर्गुमेंट आ गया कि आर्बिट्रेशन ऐसे लगता है जैसे बस स्टार्ट ही अब इस बात से करते हैं जैसे आर्बिट्रेशन हार जाएंगे। असद उमर भी यही बात कर रहे थे। व्हाट काइंड ऑफ अ लॉजिक इज दैट? नहीं, ये तो हम लोग हारने की बात नहीं कर रहे हैं, ये तो हम लोग वो केसेस की बात कर रहे हैं मालिक साहब जो उनके हाथ में डिक्रीज पड़ी हुई थी, उनके साथ डिक्रीज पड़ी थी, और वो हम लोग सेविंग कर रहे हैं। जो उनके साथ डिक्रीज पड़ी थी उसके साथ नेगोशिएटेड सेटलमेंट करके तकरीबन 39 बिलियन वहां से हमारे बच रहे हैं। जो ये इशू चल रहा था जिस पर उन्होंने स्टे लिया, अब हमें बताया गया कि जिस एग्रीमेंट में ये भी है कि हीट ऑडिट वगैरह करवाएंगे ताकि आपको उसका एफिशिएंसी सारा पता लग जाए। बिल्कुल सही है। और ये भी कहा कि किसी के खिलाफ इंक्वायरीज जो सी हैं वो होंगी, अगर कोई केस होगा सब कुछ। बिल्कुल सही। एक क्लासिक एग्जांपल है हबको की। हबको पे इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी चलते हुए तकरीबन 30 साल हो गए, उसका नतीजा नहीं निकला। तो अगर एक इंक्वायरी आपकी 20-25 साल चलनी है, इसका मतलब ये इंक्वायरीज वाली जो बात है ये तो बिल्कुल इट्स अ जोक, इट्स अ होक्स, हमें सुनाने के लिए कि इंक्वायरीज होंगी, इन्वेस्टिगेशंस होंगी। एक इन्वेस्टिगेशन 30 साल से फैसला नहीं हो सका, तो बाकियों का क्या होगा? मुझे बताएं मालिक साहब, आज से पहले किसी ने सोचा था? यही IPPs थी ना, यही हुकूमतें माजी में जाती थी, बैठ के बामी उसके साथ नेगोशिएटिंग टेबल पे बैठ के उनको बताया गया, उनको सामने चीज़ें रखी गई, उनका डॉलर इंडेक्सेशन से रिटर्न्स उससे हटे, रुपये पे आए कि डॉलर में आपका मतलब आपका खून जो है जिस्म से निकल रहा था उसका नाज़रीन, डॉलर इंडेक्सेशन का मतलब है कि जो इनकी पेमेंट्स वगैरह थी वो डॉलर के रेट के साथ तय थी, डॉलर में होनी थी। जब पहली 1994 की पॉलिसी बनी थी तो उसमें डॉलर इंडेक्सेशन थी कि तमाम पेमेंट्स आपको डॉलर्स में होनी थी। 2002 की जब पॉलिसी आई तो रिवर्स कर दी गई, उसने कहा कि रुपए के अंदर पेमेंट्स होंगी। फिर फॉर सम स्ट्रेंज रीज़न उस पॉलिसी को दोबारा रुपए के बजाय डॉलर पेमेंट्स कर दी गई। इसी से बल्कि सवाल भी उठता है, ये जो डॉलर इंडेक्सेशन की गई सेकंड बारी रुपए से रिवर्स करके, ये किसने की? क्या इस पे आप इंक्वायरी करें? क्योंकि इस फैसले ने असल तबाही फेरी है हमारी। इस पे मैंने इस एग्रीमेंट के अंदर कोई जिक्र नहीं देखा। मैंने ये नहीं देखा कि आप लोग इंक्वायरी करेंगे। बड़ी सिंपल सी बात है, 2002 में निकाल लेते हैं कौन फाइनेंस मिनिस्टर था, कौन मिनिस्टर था अपना एनर्जी का, और आप लोग सीधा सीधा इंक्वायरी करें। देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें मालिक साहब। नंबर एक चीज़ ये है कि हमने इस सेक्टर को जिस जंगल में फंसा हुआ था, पेमेंट्स नहीं रिलीज़ हो रही हैं, स्टॉक्स एनर्जी सेक्टर जो है वो बैठा हुआ था, इन्वेस्टमेंट्स के इशूज़ आ रहे हैं, वो सारी चीज़ को हमने स्ट्रीमलाइन की है। नंबर एक, डॉलर इंडेक्सेशन को निकाला है। दूसरी अहम चीज़ ये है कि एक आप मतलब सारे प्रेस के साथियों के जहन में था कि जी इंक्वायरी का हक जो है वो हुकूमत ने अपने पास नहीं रखा। नहीं, क्रिमिनल इंक्वायरी, नेपरा, SECP, नैब, वो हक आज भी उनके कल भी मौजूद था, आज भी मौजूद है और आने वाले कल भी मौजूद है, वो वहाँ पे है। उसको कोई मतलब सलब नहीं कर रहा या उसको नहीं काट रहा। नंबर एक, ये इदारे जो हैं ये आज को इंक्वायरी करना चाहेंगे बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पे जो सेविंग हमने की, जो आप अभी पूछ रहे थे कि इनका मतलब जो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में तकरीबन इनके साथ 92 अरब रुपए के इंटरनेशनल अवार्ड्स पड़े हुए थे हाथ में,
ठीक है, उसको हमने कट डाउन करके तकरीबन वहां से हमारे पास 38 अरब की सेविंग उधर ली। वो आपने कहा कि हमने कॉन्ट्रैक्ट्स को एक्सटेंड कर दिया, उसके बदले उसमें 60 अरब हमें ठुकेगा, तो हमने 30 अरब वहां से बचा लिया। नहीं, वहां पे एक्सटेंड किया क्योंकि ये प्लांट्स पुराने खत्म भी हो चुके हैं, फ्यूल में भी, उसमें भी हमें सेविंग आ जाएगी, एनर्जी में भी, और हमारे पास 38 अरब की उधर सेविंग आती है। दूसरी अहम बात यह है कि ये कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं आगे जाते हुए हमने आर्बिट्रेशन के जरिए आपस में बैठ के जो आपने एक्सेस प्रॉफिट्स के बारे में बात की है कई कंपनीज के हवाले से, वहां पे हमने क्या किया है, 2 सुप्रीम कोर्ट के जजेस और 1 आर्बिट्रेटर बैठ के जो वो डिसाइड करेंगे, आईपीपीज जो है उन पे वो बाइंडिंग होगा, वो फिर उठ के उनके खिलाफ या फैसला जाता है, वो फिर किसी इंटरनेशनल बॉडी में नहीं जा सकेंगे, किसी ऑर्गेनाइजेशन में या बॉडी में नहीं जाके कह सकते कि जी हम लोग इसको चैलेंज करेंगे, नहीं, वो फाइनल वर्डिक्ट होगा उस पर और वो मानना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी एक बात है जो हुकूमत के लिए भी और पाकिस्तान के लिए, अवाम के लिए भी है। और इससे सेविंग जो आपकी बन जाती है तकरीबन 800 अरब रुपए, ये सेविंग बन रही है सिर्फ आपके आईपीपीज के। इस पे एक माजरत के साथ एक और बड़ी अहम बात है कि इस पे आप गवर्नमेंट के भी प्लांट्स जो हैं उस पे आपकी न्यूक्लियर हैं, उस पे वाप्टा है, उस पे जेनकोज है, जो इनएफिशिएंट जेनकोज हैं उनको हम लोग बंद कर रहे हैं, उनके रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो हम लोगों ने चेंज की है, डॉलर इंडेक्सेशन हमने चेंज किया, बहुत सारी चीजें की हैं, उससे तकरीबन उससे 2400 अरब रुपए, तो वहां से भी सेविंग। यहाँ पे वक्त हुआ है एक ब्रेक का, भी बहुत सी बातें हैं, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बातें हैं, पॉलिसी प्लानिंग की भी हैं, स्टे विद अस। जी वेलकम बैक टू द शो। पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है कि नेपरा, ये रेगुलेटरी अथॉरिटीज प्योरली गवर्नमेंट ही हैं। नेपरा कहाँ से इंडिपेंडेंट है? तमाम आपकी अपॉइंटमेंट सरकार करती है। ओगरा कहाँ से इंडिपेंडेंट है? तमाम करती है। और अल्टीमेटली वही चीज़ें चलती हैं जो लोग आप लोग चाहते हैं। तो आपने तो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ अपनी इंडिपेंडेंट नहीं की, तो उनकी इंडिपेंडेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी के बाद तो सिर्फ बातें रह जाती हैं कि नेपरा ये करेगा, फलाना ये करेगा। मैं आपसे बड़े अदब के साथ मैं डिसएग्री करता हूं। मुझे नेपरा का बता दें, ब्रेकअप बता दें। मैं बिल्कुल, वहां पे 4 आपके प्रोविंशियल गवर्नमेंट के नॉमिनीज होते हैं और एक चेयरमैन होता है जो फेडरल गवर्नमेंट नॉमिनेट करता है। इंडिपेंडेंटली उनका मैंडेट होता है, इंडिपेंडेंटली वो देते हैं, वो चेक। गवर्नमेंट है ना, 3 सूबों में आपकी गवर्नमेंट है। आपका मैं आपको पास 3 फेडरल गवर्नमेंट आपकी, पंजाब आपका, केपीके आपका, बलोचिस्तान आपका, कहाँ की इंडिपेंडेंट नेपरा रही? नहीं, मतलब अभी रेगुलेटर कोई हम लोग श्रीलंका से तो उठा के रेगुलेटर तो नहीं ला सकते। अगर प्राइवेट सेक्टर के लाए बीच में लोग जो एक्सपर्ट्स हो, प्रोफेशनल्स हो, जो अपनी ओपिनियन दें, आपने सारे लेवल्स वही रखे हुए हैं जो इन्फ्लुएंस हो सके। नहीं, आप वो तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के कितने ऑफिसर्स होते हैं? प्रोविंशियल गवर्नमेंट के बंदे नॉमिनीज प्राइवेट सेक्टर से ही आते हैं, और कहाँ से आते हैं? कोई सर्विंग ऑफिसर थोड़ा ही होता है। वहाँ पे उनके बंदे जो होते हैं वो प्राइवेट सेक्टर से नॉमिनेट होते हैं, मेंबर उनके 4 मेंबर्स प्रोविंसेस के, 1 चेयरमैन जो भी हैं हमारे, वो प्राइवेट सेक्टर से आए, बिल्कुल इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं। हमारा उनके साथ कोई मिनिस्ट्री ऑफ पावर कोई एग्जर्ट नहीं करता। जिस तरह आपने अभी ये सारी कमेटी बनाई थी, ये टैरिफ वाली, ये सारी आईपीपीज वाली, उसको हेड कर रहे थे फॉर्मर इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी जी। उनका क्या ताल्लुक है पावर से? क्या उनकी एक्सपर्टीज़ है? ना उनका बैकग्राउंड? तो जब आप इस तरह की कमेटीज़ बनाएंगे, वो टेलर मेड रिजल्ट्स है ना। एंड आई टेल यू व्हाई, इट्स अ लीडिंग क्वेश्चन, व्हाई आई एम कमिंग टू दैट। कुछ फिर हम देखते हैं कि शायद इसलिए भी इसमें एग्रीमेंट जल्दी हो गए हैं कि इसमें मिनिस्टर्स के डायरेक्ट इंटरेस्ट इन्वॉल्व हैं। आपके 2 मिनिस्टर्स के पावर यूनिट्स हैं, रज़ाक दाऊद साहब हैं, नदीम बाबर साहब हैं, डायरेक्ट बेनिफिशरी हैं। नदीम बाबर साहब की कंपनी को 7 अरब रुपए मिलेंगे, हालांकि उनके भी एक्सेस पेमेंट्स का उनके ऊपर भी है कि जी उनकी जो कंपनी है उसने 2.8 बिलियन तो वो एक्सेस पेमेंट, इनको 3.9 बिलियन की एक्सेस पेमेंट हुई भी है, लेकिन उनको 2.8 बिलियन पहले ही मिल रहे हैं। रज़ाक दाऊद साहब की कंपनी है, वो भी है। यही लोग फिर बैठ के डिसीजन मेकिंग का भी हिस्सा हैं। आपके बारे में कहा जा रहा है कि आपके भी क्लोज फैमिली रिलेटिव जो से हैं उनका भी पावर प्रोजेक्ट है, आपकी फैमिली का भी पावर प्रोजेक्ट है, रज़ाक दाऊद का भी पावर प्रोजेक्ट है, नदीम बाबर का भी पावर प्रोजेक्ट है। फिर सवाल उठते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के, फिर आप लोग इन फैसलों में क्यों शामिल हैं? बड़ी अच्छी बात है मालिक साहब। मेरी इलेक्शन रिटर्न्स में आप देखें, और आज से नहीं, जब से मैंने इलेक्शन कंटेस्ट शुरू किया है 2001 से, कहीं पे भी मेरी पावर कंपनी आप मुझे प्रूव करके बताएं,
ریلیٹیوز کے یا کسی رشتہ دار کے دور دراز کے رشتہ دار کے ہوتے ہیں. میرے سسر ہیں, ان کا انڈیپینڈنٹ اپنا سلسلہ ہے, میرا اپنا انڈیپینڈنٹ سلسلہ ہے. میں خود الحمدللہ رب کی مہربانی کے ساتھ, رب العزت چلیں آپ کا تو ایک ڈسٹنس ہو گیا. میرا ڈسٹنس ہے. نہیں پہلے ایک سیکنڈ, پہلے اس چیز کو کل کرتے ہیں. آپ نے ایک بات کی, میرے الیکشن ریٹرنز میں چیلنج کرتا ہوں یہاں پہ آپ کے پروگرام پہ, کسی کو کوئی خدشہ یا کوئی ہے, میں اسی وقت ریزائن کرتا ہوں. اور بتائیں مجھے یا کوئی ایسی چیز ہے, یا میرے الیکشن ریٹرن میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو میری ڈکلیئرڈ نہ ہو. ایک چیز ڈکلیئرڈ. اور یہ چیز فیصل کنڈی کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے کہ آپ نے ایک انویسٹمنٹ اقامہ لیا تھا یو اے کا, ڈکلیئر نہیں کیا. بالکل 110% 2016-17 میں کیا تھا. انویسٹمنٹ کسی کمپنی میں ملازم نہیں تھا, میں نے انویسٹمنٹ کا کیا تھا. کمپنی 2019 میں نے وائنڈ اپ کر دی تھی, ویزا ختم ہو گیا تھا, ختم. ابھی وہ ویلڈ نہیں ہے. وہ ڈکلیئرڈ تھا ایبسولوٹلی 2018 کے الیکشن میں ڈکلیئرڈ تھا. وہاں پہ آپ دیکھ لیں, پریس نے 1 سال پہلے بھی بات مجھ سے پوچھی تھی, میں کہا جی جا کے دیکھ لیں, آپ کو چاہیے میں آپ کو وہ بھیج دیتا ہوں. ڈکلیئرڈ, اس میں کیا چیز ہے, اس میں چھپانے والی کیا چیز ہے؟ حلف تو آپ نے لیا تھا 2018 میں اور وڈرا کیا 2019 میں. 2000 ایکسپائر ہو گیا, ختم ہو گیا. But you had declared it in 2018. Absolutely. جب الیکشن ہو رہا تھا اس وقت میں نے ڈکلیئر کیا ہوا تھا. اب آئے دوسری طرف الیکشن میں ڈکلیئر کیا تھا, اس کے بعد ڈکلیئر کیا تھا. اب آ جائیں ذرا اپنے کیبنٹ کولیگز کی طرف. کیبنٹ کولیگز کی بات. اب رزاق داؤد صاحب وہ ایک اس میں ڈائریکٹ پارٹی ہیں, ندیم بابر صاحب. نہیں پہلے میرے ساتھ آپ وہ کہتے ہیں نا میرے نال تے مکونا ہے. آپ نے تو ڈسون کر دیا اپنے سسر کو. نہیں میں نے ڈسون نہیں کیا. نہیں, میرا ان کے ساتھ بزنس کا میرا کوئی تعلق کسی سے نہیں ہے. پہلے مجھ سے, میں آپ کے منہ سے سننا چاہتا ہوں پہلے. ٹھیک ہے, فیئر انف. کلیئر ہو گیا. We have no reason to doubt you. ٹھیک ہے نا. اب آ جائے ادھر. یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ, جو لوگ ڈائریکٹ انرجی سیکٹر کے بینیفیشریز ہیں وہ بیٹھ کے کیسے پالیسیز میں شامل ہو سکتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال آپ کا. رزاق داؤد صاحب اور ندیم بابر صاحب, کوئی بھی کمیٹی میٹنگ ای سی سی کی ہو, آپ کی سی سی او ای کی ہو, کیبنٹ کی ہو, جہاں پہ آئی پی پیز کا ہے, آن ریکارڈ اٹھ کے گئے ہیں کیبنٹ سیکرٹری کو, انہوں نے نوٹیفائی کیا کہ جی ہم لوگ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی وجہ سے ڈکلیئر کر کے وہ باہر گئے ہیں. ویری کلیئر, ان کا ان چیزوں میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں. وہ جو آپ کے ہیں ینگ منسٹر خسرو بختیار, مجھے یاد ہے سبسڈیز کی بات ہو رہی تھی شوگر وغیرہ پہ, تو وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ سے اپنی میٹنگ چھوڑ کے چلے گئے تھے. پنجاب کے اندر ان کے بھائی فائنانس منسٹر ہیں, انہوں نے اپوز بھی کی سبسڈی, لیکن سبسڈی پھر شوگر میں پنجاب گورنمنٹ نے دی اور فیڈرل گورنمنٹ نے دی, اور وہ فیملی ون آف دا بگیسٹ بینیفیشریز رہی. کمرے سے جانے سے کیا ہوتا ہے عمر ایوب صاحب, خدا کا خوف کریں. آپ کا مطلب ہے کہ میں کمرے سے چلا جاؤں تو سارے لوگ میری کوئی بات نہیں سنیں گے, میں انفلوئنس میں نہیں ہوں گا؟ دو چیزیں. خسرو بختیار صاحب جو ہیں ہمارے کیبنٹ کولیگ ہیں اور آنرڈ ممبر ہیں, ہمیشہ کوئی بھی شوگر کے بارے میں بات ہوتی ہے وہ اٹھ کے کمرے سے جاتے ہیں ڈیسیجن میکنگ میں. نمبر 1. ندیم بابر صاحب کو مجھے ایک بات بتائیں. ندیم بابر صاحب پیٹرولیم کو ہیڈ کرتے ہیں, جی ٹھیک ہے, ندیم کو. اور میں یہ اس چیز کو لوپ کو بھی میں نے کلوز بھی کیا. آپ کا سوال کا جواب میں نے, آپ ابھی مجھے موقع دیں گے میں پورا جواب دوں گا, رزاق داؤد صاحب کے حوالے سے بھی, ندیم بابر صاحب کے حوالے سے. آپ مکمل کریں سوال. جو پالیسیز ڈیسائیڈ ہوتی ہے انرجی کی, وہ ڈائریکٹلی پاور کو افیکٹ کرتی ہیں. کیسے؟ ایل این جی امپورٹس, کہ جی ایل این جی امپورٹ نہیں ہوگی, ڈیلے ہو گئی, سڈنلی پتہ لگا جی فرنس آئل یوز ہونا شروع ہو گیا پاور پروڈکشن کے اندر, پاور پروڈکشن کا ریٹ اٹھ کے ڈبل ہو گیا. یہ سارے وہ چیزیں. اسپیسیفکس مجھے بتا دیں. میں کیا مطلب اسپیسیفک بتا دیں؟ مجھے کوئی اسپیسیفک آپ کی فرنس آئل یوز نہیں ہوا لیٹلی؟ میں آپ کو کمپیریٹیو ابھی میں نے اس لیے آپ سے لیڈنگ کویسچن میں نے آپ سے پوچھا. بڑا اچھا سوال آپ کا. آپ کو پتہ ہے 2-2.5 سال پہلے فرنس آئل کیا ریشو تھی استعمال ہونے کی؟ بالکل ٹھیک ہے, بہت کم ہو گیا. 40% استعمال ہوتا تھا. بالکل ٹھیک ہے, I agree with you. پچھلے سال 4%, پورے سال میں 4% استعمال ہوا. I agree with you. اور وہ بھی مجبوراً کہاں پہ؟ عمر میں کہتا ہوں چاہے آپ کا 1% بھی رہ جائے, مجھے آپ بتائیں جب یہاں ایل این جی کے کانٹریکٹس غلط ٹائم پہ نہیں نکلتے اور پھر کہا جاتا ہے اوہو ایمرجنسی کانٹریکٹ نکالا ہے ہم نے فلانا. اور سن لیں, میرا بھی سوال بھی سن لیں, لیٹ می ہیو اے کاؤنٹر لیڈنگ کویسچن. ایل این جی میں پیسے کیسے بنتے ہیں؟ ون آف دا ایزیسٹ 2 طریقے ہیں ایل این جی کے پیسے کمانے کے. ایک تو یہ ہے کہ آپ ایل این جی کے اندر کانٹریکٹس ڈیلے کریں. کیسے ڈیلے کریں؟ میں ابھی کسی پہ الزام نہیں لگا رہا, لیکن میں چاہ رہا ہوں ناظرین کو پتہ لگ جائے پیسے کیسا بنتا ہے. ناظرین, ایل این جی وہ پروڈکٹ ہے جو سی بکنے کے بعد بنتی ہے. جب میرا سودا ہو جاتا ہے تب مینوفیکچر میرے لیے بنا کے اور مجھے شپ کرتا ہے اپنے جو سی کارگوز ہوتے ہیں. اگر میری عمر, آپ ہیں پرووائڈر, میں ہوں بائر, مجھے پتا ہے میں نے جنوری میں آپ سے 6 کارگو لینے, اور آپ کو میں اکتوبر میں ہی مجھے پتا ہے کہ میں نے جنوری میں 6 کارگو لینے ہیں آپ سے. میں آپ کو کہتا ہوں عمر, میں آپ سے 6 کارگو اگر آج آرڈر کروں گا تو لیٹ سے
$10 मिलियन का बनता है। मैं कहूँगा 6 कार्गोज लूँगा, लेकिन मैं टेंडर निकालूंगा दिसंबर में, और उस वक्त ज़ाहिर रेट डबल हो जाएगा। तो वो जो 10 मिलियन है वो बनेगा आपको 25 मिलियन का, 5 मिलियन मुझे आ जाएंगे, 10 मिलियन आपको एक्स्ट्रा आ जाएंगे। ये क्या हुस्न इत्तेफाक है कि जितनी बारी हमने इमरजेंसी कार्गोज किए हैं, सडनली वो कार्गोज भी अवेलेबल थे, जहाज़ भी अवेलेबल हो गए, डाइवर्ट भी हो जाते हैं। आई एम नॉट ब्रेकिंग एनीथिंग, मैं हाइपोथेटिकली बात कर रहा हूँ। सिमिलरली अगर 1% भी फर्नेस ऑयल यूज़ होता है बिकॉज ऑफ सम सडन अर्ज नीड एंड एवरीथिंग, सवाल उठते हैं और हमारा पूछना हक है कि अगर आप एक पैसे का भी आपको बेनिफिट हो रहा है किसी पॉलिसी डिसीजन की वजह से, या डिसीजन लेने की वजह से या ना लेने की वजह से, तो उसका हमें जवाब दें। बिल्कुल सही बात है मालिक साहब। अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो बात अभी पूछी, अभी मैं इसका सवाल का जवाब ही देता हूँ। LNG पे कितना शोर होल मिल गया, ये हो गया वो हो गया। 2 चीज़ें अभी आप तमल से सुनिएगा। LNG जिस वक्त टेंडर होता है उसको एक्सिक्यूट करने में ओपनिंग में तकरीबन 45 दिन से 60 दिन लग जाते हैं। अग्रीड। अच्छा, दुनिया का अभी क्या हुआ था? कोविड से दुनिया निकल रही थी। जापान में अभी सर्दियां जो पड़ी हैं, ये अभी इसका टेम्परेचर बड़ा लो रहा। जो कॉन्ट्रैक्ट था, जो रेट्स जापान की वजह से और कोरिया की वजह से स्पॉट रेट्स चढ़ने लगे, हमने अपने कार्गोज जो हैं वो टाइम पे ऑर्डर किए। दुनिया की मार्केट का रेट जो है वो चढ़ने लगा। जो सप्लायर थे उन्होंने कहा हम लोग आपको ये पेनल्टी दे देंगे, हम आपको ये कार्गो नहीं देंगे। पर रब्बुल इज़्ज़त गफूर रहीम है, करीम है। हुआ क्या कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कार्गोस टाइम पे भी आए और कम कीमत पे भी आए। और वो भी मैं आपको किसी भी टाइम आप मुझे बताएंगे, आज दोपहर को वो आपको मैं रेट्स भी आपको बता दूंगा। वो चीज़ जो आर्ग्यूमेंट एक शोर गोल मचा, पता नहीं पाकिस्तान में क्या हो गया, शॉर्टेज हो गई, ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। हम लोगों ने ज़्यादा कार्गोज बुक किए थे, वो भी हमें मिल गए। एक चीज़ यहाँ पे ख़त्म होगी, रेट्स भी ज़्यादा कंपेटिटिव हमें मिले, वो चीज़ भी हमारी सेटल हो गई। तीसरी चीज़, हाँ, जो आपका पेपरा के रूल्स के मुताबिक जो सप्लायर्स हैं उन्होंने कहा कि आप अपना डिसीजन भी, क्योंकि अभी एक कानून है हमारा 45 दिन का 60 दिन का, उन्होंने कहा आप हमें ये टाइम फ्रेम शॉर्ट करके दे दें, हम लोग आपको बेहतर रेट्स दे सकेंगे। पेपरा से हमने अगले तकरीबन 8 कार्गोज का 2 महीने का वो हमने इजाज़त ली है कि हम लोग अपनी बुकिंग्स करें, और वो भी बिल्कुल साफ शफाफ तरीके से। दूसरी अहम बात, आपने नदीम बाबर साहब और रज़ाक दाऊद साहब की बात की। देखिए, कारोबार करना किसी किस्म का जुर्म नहीं। यहाँ पे आप मतलब यहाँ पे इस चैनल के मालकान जो हैं वो कारोबार कर रहे हैं, सारे लोग कर रहे हैं, साफ शफाफ तरीके से कर रहे हैं। हाँ, जुर्म तब होता है या लेकिन वो गवर्नमेंट में मिनिस्टर्स नहीं है। नहीं, एक सेकंड मेरी बात सुने। वहां पे आंसर आता है कारोबार करने का जहां पे इशू होता है, या गवर्नमेंट में मिनिस्टर नहीं है तो सदर जो था यूनाइटेड स्टेट्स का, वो कोई कारोबारी नहीं था। अभी ट्रंप जो अभी मतलब चाहे कागजों में किया, लेकिन उसने अपना गिव अप कर दिए थे अपने, उसने तो फिर रज़ाक दाऊद साहब ने भी किया था गिव अप उसके अंदर। लेकिन जो होल्डिंग कंपनी है, जिस होल्डिंग कंपनी का वो मेजॉरिटी शेयर होल्डर है, वो होल्डिंग कंपनी मेजॉरिटी शेयर होल्डिंग डेस्कॉन की रखती है। तो उस तरह यहाँ भी हो रहा है। मैं भी आपको बात, न नदीम बाबर साहब एक्टिव मैनेजमेंट का हिस्सा हैं, न रज़ाक दाऊद साहब हैं। उनके जो भी अपनी मैनेजमेंट है, मैं एक सेकंड मैं बात कर लूं, मैं बात मुकम्मल कर लूं, आप बात मुकम्मल कर लूं। अच्छा, एक बड़ी अहम चीज़ जहां तक ताल्लुक है कि किसी को कोई मतलब कारोबार करना या जुर्म नहीं है, या उन्होंने कारोबार किया और जायज़ पेमेंट्स कोई बनती हैं, वो जायज़ पेमेंट किसी को भी मिलनी चाहिए। बड़ा फर्क नहीं, जायज़ पेमेंट्स बिल्कुल, जायज़ पेमेंट बिल्कुल, और वो भी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। जो सारी जिंदगी इमरान खान चीखते चला के हमें लेक्चर देते रहे एज ऑपोजिशन के, क्या था कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट? कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट लॉ क्या है दुनिया में? कि कोई शायबा ना हो कि आपका कोई फ़ायदा, उसमें जायज़ नाजायज़ की डिस्टिंक्शन नहीं है कि आपका कोई फ़ायदा आपकी गवर्नमेंट पोस्ट की वजह से तो आपको नहीं मिला। जायज़ नाजायज़ तो बात की बात है ना। और जब आप बाहर भी दुनिया में जब गवर्नमेंट ज्वाइन करते हैं, आप अपने कारोबारों से अपना ताल्लुक़ ख़त्म कर देते हैं। आज भी अमेरिका में सारे एक्सपर्ट्स ही आते हैं, और हमने प्राइम मिनिस्टर को एक मीटिंग में कहा, उन्होंने कहा फिर बंदे कहाँ से आएंगे? हम कहा बिल्कुल लाएँ बंदे, लेकिन फिर वो बंदा आए जो अपने कारोबार से अपने को अलहदा कर ले। अगर वहाँ पे सुन लें सर, अगर डिक चैनी आया था ना, तो उसने बेक्टल में सारे अपने शेयर्स बेच दिए थे। अगर उनके जो लोग उस सेक्टर के लोग होते हैं वो अपने तमाम उस सेक्टर के शेयर्स डिसओन करते हैं। नदीम बाबर साहब ने अपने शेयर्स बेचे नहीं हुए अपनी पावर कंपनी के, ठीक है ना। रज़ाक दाऊद साहब, अगर पहले नदीम बाबर की बात कर लेते हैं, वो तो क्योंकि आपके कलीग भी हैं, वो तो डायरेक्ट एनर्जी सेक्टर में काम कर रहे हैं,
رزاق داؤد تو پھر ایک ان کے پاس ایکسکیوز ہوگا, دیکھیں میں تو کام ہی دوسرے سیکٹرز میں کر رہا ہوں, میرا اس انڈسٹری سے تعلق نہیں ہے پاور سے, اس لیے میرا کانفلکٹ نہیں بنتا, ان کا بنتا فار لیسر ڈگری. یہ تو ہے ہی اسی سیکٹر میں بھائی, یہ تو ہے ہی پاور کے سیکٹر میں کام کر رہے ہیں. نہیں جناب, مالک صاحب ایس اے پی ایم پیٹرولیم ہے, اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر. انرجی سیکٹر کی میں بات کر رہا ہوں. ایک سیگمنٹ ان کا پاور میں کوئی عمل دخل نہیں. آپ کیا ہیں وزیر؟ میں منسٹر فار انرجی ہوں, میرے پاس پاور ہے اور ایڈیشنل چارج پیٹرولیم. تو آرچنگ امبریلا ایک ہے نا, یہ دونوں انٹر کنیکٹڈ ہیں, تو آپ کو پڑھایا ہوا نا کہ آپ کو ڈیسیژن میکنگ ہم کرتے ہیں. ڈیسیژن میکنگ کس بیسس پر کرتے ہیں؟ پالیسی انپٹ کی بیسس پر کرتے ہیں. فائلز جو مشورہ آتا ہے, مشورہ پاور کے حوالے سے تابش گوہر صاحب اور سیکرٹری تابش گوہر اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر. آپ فیڈرل منسٹر ہیں, آپ کے پاس دو پورٹ فولیوز ہیں, پیٹرولیم اینڈ پاور. بالکل. کیوں یہ دو آپ کو دیے؟ کیونکہ دونوں انٹر لنکڈ ہیں. ایک میں جو آتا ہے وہ دوسرے کو امپیکٹ کرتا ہے, اس لیے آپ کی کوہیسو پالیسی کے لیے بنایا ہوا ہے. آپ مجھے کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ پیٹرولیم میں ہیں, ان کا پاور پہ کوئی انفلوئنس نہیں ہوگا, لیکن میں ایک وزیر دونوں کو اکٹھے چلاؤں گا. پھر آپ کو پیٹرولیم کے ساتھ ایجوکیشن دینی چاہیے تھی, یا آپ کو پیٹرولیم کے ساتھ ایگریکلچر دیتے اگر پیٹرولیم اور انرجی انٹر لنک نہیں ہے. خدا کا خوف کریں. اور پھر آپ میرے سے بات کر رہے ہیں یہ آپ ٹیکنیکل نہ گیم کھیلیں کہ وہ اسکیلنگ اپ کر رہے ہیں, کہ وہ اس پالیسی میں نہیں ہے. مجھے ایک بتائیں, انرجی سیکٹر کے اندر جس بندے کے کاروباری مفادات ہوں, کیا اس کو انرجی سیکٹر کے اندر وزیر ہونا چاہیے یا نہیں؟ اگر I'll ask you a simple question. اگر آپ کی کمپنی ہوتی, اگر آپ آئی پی پی کے مالک ہوتے, کیا آپ کو فیڈرل منسٹر آف پاور ہونا چاہیے تھا؟ ہاں یا نا میں جواب دیں. دیکھیں اگر آپ آئی پی پی کے مالک ہوتے, دو چیزیں. پہلے میں آپ پہ آتا ہوں نا. نہیں, میری بات سنیں نا. آپ کو ہونا چاہیے تھا. پہلے آپ بات کر لیں پھر میں کرتا ہوں. ٹھیک ہے. سب سے اہم بات یہ ہے کہ فیڈرل منسٹر جو ہوتا ہے اور سیکرٹری, فیڈرل منسٹر انچارج ہوتا ہے منسٹری کا, سیکرٹری ہوتا ہے آپ کا پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر. وہ تو ہر منسٹری کا ہوتا ہے. وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ the buck stops with us. ٹھیک ہے. ذمہ داری ہماری ہے, یا میرے فیڈرل سیکرٹریز کی ہے یا میری ہے. فیڈرل ایس اے پی ایم یا ایڈوائزرز, ان کا صرف ایڈوائزری رول ہوتا ہے. ہماری مرضی, میرے ساتھ ایک دوسری میری بات سر جی, میری بات تو سنے نا, میری ابھی بات سنے. آپ نے بات کی, میں نے بڑے تحمل سے سنی. دنیا میں کیوں بنا ہوا ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ؟ مالک بھائی میری ابھی بات سنے مزے سے. میرے ساتھ ایک دوسری آرگنائزیشن ہے جس کو میں رپورٹ کرتا ہوں, وہ کیبنٹ کمیٹی آن انرجی بھی ہے اور ای سی سی بھی ہے. ایک کا چیئر جو ہے وہ اسد عمر صاحب ہیں, دوسری کا چیئر جو ہے وہ ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب ہیں, فائنانس منسٹر. منسٹریز جو ہیں وہ ان دو باڈیز کو کیبنٹ کمیٹی کی جو ہیں, اور یہاں پہ مختلف مکتب فکر کے لوگ جو ہیں, آپ کے سیکرٹریز اس کے ممبر ہیں. کوئی بھی چیز ہوتی ہے, ایک فیصلہ یا سی سی او میں جاتا ہے یا ای سی سی میں جاتا ہے اور پھر کیبنٹ میں جاتا ہے. اور یقین جانے ایک چیز, آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جو ایڈوائزرز وغیرہ ہیں یہ ارریلیونٹ ہے, اتنا ان کا میٹر نہیں کرتا. نہیں, ایڈوائز دے سکتے ہیں, پالیسی امپلیمنٹ کرنا منسٹر انچارج کا کام اور کیبنٹ کا کام. اس کا مطلب ہے پیٹرولیم جو ہے آپ کے نیچے, وہ ندیم بابر نہیں چلا رہے, وہ آپ چلا رہے ہیں. پیٹرولیم کا ایڈوائز کرنا ندیم بابر صاحب کا کام, امپلیمنٹ کرنا سیکرٹری یا میرا کام, اور پھر کلیکٹیو رسپانسبلٹی کیبنٹ کی آتی ہے. سو آج کے بعد جو پیٹرولیم میں اگر کوئی ماک اپ ہوگا, اس پہ ندیم بابر کو ہم بلیم نہ کریں, سارا بلیم ہم عمر ایوب کو کریں. تو آپ ایسے بھی کرتے ہیں, کون سی نئی بات ہے؟ آپ نے کب نہیں کیا مجھے یہ بتا دیں. قومی اسمبلی میں میری بات سنیں. مجھے ایک بات بتائیں, پھر آپ نے ساری نیگوشیشنز لیڈ کیوں نہیں کی؟ نہیں, مزے کی بات آپ بات کرتے ہیں. کون سی ایسی چیز ہے کہ جب کوئی چیز ہوتی ہے تو آپ کے جو ٹاک شو کے جو ہیڈ ہوتے ہیں وہ مجھے کال کرتے ہیں, جی آپ کا موقف سے. تو پھر یہ مجھے بتائیں, پھر آپ نے ساری نیگوشیشن لیڈ کیوں نہیں کی؟ بہت اچھی بات ہے. نیگوشیشنز انیشیٹ جو ہیں ہم نے شروع کی تھی, نمبر ایک. اس کے بعد ہماری ٹیکنیکل کمیٹی بیٹھی, اس پہ محمد علی صاحب بھی تھے, بیرسٹر ودود صاحب بھی تھے, باقی ہمارے ساتھی تھے. ٹیکنیکلی سائٹ, کیونکہ میں قانون دان نہیں ہوں اور میرے پاس پورٹ فولیوز اتنے ہینڈز آن ہوتے ہیں, اور نیشنل اسمبلی, سینٹ, اسٹینڈنگ کمیٹیز, باقی چیزوں کو بھی ہینڈل کرنا پڑتا ہے. ڈے ٹو ڈے انہوں نے کیا, اور پھر کابینہ میں یہ چیز آئی کہ جی مجھے انہوں نے امپلیمنٹیشن کمیٹی کا ہیڈ بنایا. میں نے وزیر اعظم صاحب کو درخواست کی, میں نے کہا جی فائنل پیمنٹس ہونی ہے جو کہ فائننس نے جو اپروول دینی ہے وہ فائننس سے کرنی ہے. ایک سیکنڈ میری بات سنیں, ایک سیکنڈ. میں نے ریکویسٹ کی تھی پی ایم صاحب کو, میں نے کہا جی ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب کو اس کا ہیڈ بنائیں, کیونکہ فائنل پیمنٹ جو ہے جس کی منظوری کرنی ہوتی ہے وہ فائننس. یہاں پہ وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا, پلیز ڈونٹ گو اوے, بڑی زبردست باتیں ابھی ہیں, اسٹے ود اس.
جی ویلکم بیک ٹو دا شو. اسد عمر بھی تھے انوالوڈ سارے پروسیس کے اندر. ایک چھوٹا سا کلپ میں چاہتا ہوں آپ سنیں جو انہوں نے اسد عمر نے اپنے کہا ارشد شریف کے پروگرام میں. انہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں, وہ انوالو بھی ہیں لیکن ذمہ داری سے ہٹ رہے ہیں. دیٹس وائی آئی وانٹ ٹو پن دی رسپانسبلٹی. چلائیے گا. 1000 بلین 1 ٹریلین روپیز کی ایکسیس پیمنٹ ان کو آپریشن, مینٹیننس, فیول چارجز اور باقی ریٹرن آن ایکویٹی IR وہ ساری چیزیں ایکسیس ہو کے 1 ٹریلین کی تھی. آج ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ 836 ارب کی بچت ہو جائے گی اوور دیز ایئرز. 1000 بلین کون ریکور کرے گا ان سے, یا وہ معاف ہو گئے آفٹر دیز ایگریمنٹس؟ یہ جو آپ اماؤنٹ بتا رہے ہیں یہ اس رپورٹ کی اماؤنٹ بتا رہے ہیں, اور جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس رپورٹ کے بعد جو MOU سائن کیے گئے جس کے اندر بھی معاونت محمد علی صاحب نے کی تھی, اس کے اندر کہیں اسد عمر صاحب اس میں ندیم بابر صاحب نے بھی تو معاونت کی تھی نا. یہ جو اماؤنٹ تھی اسی کمیشن کی رپورٹ کے بعد جب MOU سائن ہوا تو 53 ارب روپے کا اسپیسیفکلی MOU کے اندر کہا گیا. اب آ جائیں کہ باقی اگر کسی نے چوری کر لی, اگر کسی نے اوور انوائسنگ کی تو کیا اس کو معاف کر دیا گیا ہے؟ آج جو میرا سب سے اہم سوال تھا CCOE کے اندر وہ سوال یہ تھا, لیکن انہوں نے ہاتھ اٹھا لیا. میرا بھی یہی سوال تھا میٹنگ میں کہ چوری والے بچیں گے کہ نہیں بچیں گے. یہ رپورٹ میں نے نہیں بنائی, محمد علی نے بنائی. ندیم پہ انہوں نے جواب نہیں دیا. اٹس ناٹ فیئر کہ آئی شوڈ پٹ یو آن دا اسپاٹ ٹو ڈیفینڈ ندیم بابر بیکاز بٹ اٹس یور منسٹری, سو انفارچونیٹلی یو ہیو ٹو ٹیک اٹ. اونرشپ ہمیں سمجھ نہیں آتی. ہمیں نہیں پتہ لگا کہ سارے کا الٹیمیٹ آرکیٹیکٹ کون ہے. آپ نے کہا کہ میں نے ڈیلیگیٹ کروا دیا, وہاں سے کمیٹی بن گئی, پھر اسی سانس میں آپ کہتے ہیں کہ ایڈوائزرز وغیرہ جو اسپیشل اسسٹنٹس ہیں تو سب ایڈوائز کر سکتے ہیں, ان کی زیادہ انپٹ نہیں ہے. تو کیا بیوروکریسی نے سارا کام کیا؟ کیونکہ جتنا یہ گند ہے پالیسی میکنگ, بلینر سارے بن گئے ہیں, یہ آپ کے سارے ٹیکنیکل بیوروکریٹس ہی بن گئے جو آپ کے آج بھی. اور اگر آپ پچھلے 4-5 سیکرٹری پیٹرولیم اور سیکرٹری انرجیز کے آپ ایسٹس نکلوا لیں تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ کتنا کھابا چل رہا ہے, کتنا کیا چل رہا ہے. تو پھر یو گون ٹو دا سیم پیپل ہو آر پارٹ آف دا پرابلم. نو ناٹ ایٹ آل. محمد علی صاحب ہیں, انہوں نے رپورٹ دیکھیں. یہ شروع کہاں پہ ہوا؟ جب نیب نے ایک صاحب کو انتظار تھا, میں بھول گیا ہوں, نیپرا میں, ان کو انہوں نے اریسٹ کیا تھا. آئی پی پیز کے پورے ویلیو چین انرجی کی جو ہے وہ افیکٹ ہو رہی تھی, پیمنٹس رک رہی تھیں. وہاں پہ پھر ایک محمد علی صاحب کی ایک کمیٹی بٹھائی گئی. یہ آج سے 1.5 سال پہلے کی بات ہے. انہوں نے پورا انویسٹیگیٹ کیا. پچھلے سال پہ رپورٹ آئی. اس کے بعد پھر یہ دیکھا گیا کہ ٹھیک ہے جی یہ رپورٹ آ گئی ہے, اس کو آگے پھر امپلیمنٹ بھی کرنا ہے. وہاں پہ پھر یہ ہوا کہ جی بجائے اس کے کہ ڈنڈا سوٹا لے کے مارنا شروع کریں کسی کو, اور اس کے پھر نتائج ہوتے ہیں انویسٹر, مطلب آپ کے پاس جس طرح ہم نے بتایا کہ 100 ارب کے تو ان کے پاس. مجھے پروڈیوسر صاحب بتا رہے ہیں کہ 2 منٹ رہ گئے. میں 2 منٹ میں آپ کی بات یہ اس کو کرتا ہوں. دیکھیں کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے حکومت پاکستان کی, کیبنٹ کی, اس پہ ہم سارے مشترکہ شریک ہیں اور ہم ساروں کی رسپانسبلٹی ہے. چلیں ایک عوامی انٹرسٹ کا ایک اور سوال. اس کا پروڈکشن کاسٹ تقریباً 20 روپے کچھ پیسے بنتی ہے پر یونٹ. آپ نے اب 16 روپے 33 پیسے پہ آپ چلے گئے. یہ گیپ 4 روپے کا ہے جو ختم ہونا ہی ہونا. یہ کیا آپ ایک جھٹکے میں ختم کیوں نہیں آپ کر لیتے کہ یہ بھی ٹکڑوں میں آئے گا؟ یہ تو آپ نے پورا کرنا ہی کرنا ہے. دیکھیں میں نے کو شروع میں ہی میں نے 4 روپے بڑھے گی نا قیمت. اور دیکھیں ایک سیاسی ہم لوگ کوئی کسی قسم کی اتھارٹیرین حکومت نہیں ہے. ہم لوگوں نے بہت ساری چیزیں کو ہم لوگ وہ فیصلے کرتے ہیں جس وقت ہم لوگ حکومت میں آئے. باس 4 روپے بڑھے گی کہ نہیں بڑھے گی؟ آگے جا کے ہم لوگ دیکھیں گے. جو ملک جس میں ملک کا فائدہ ہوگا وہ ہم لوگ کریں گے. سوری, جس میں ملک کا فائدہ ہوگا عوام کو ہم لوگ میکسیمم پروٹیکشن دیں گے. یعنی کہ بڑھ جائے گی؟ نہیں, میں نے بتایا آپ کہہ رہے ہیں بڑھ جائے گی, میں کہہ رہا ہوں عوام کو پروٹیکشن دیں گے. ہم لوگ کیسی پروٹیکشن دیں؟ ہر دوسرے دن تو بڑھا دیتے ہیں. جہاں پہ ہم نے ریٹرن جہاں پہ ناگزیر ہو جاتا ہے, اس میں سے ایک معاہدہ ہمارا نہیں. 686% جو آپ کی کمپلسری پیمنٹس ہیں اس پہ سے 1 پیسہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا نہیں ہے. یہ سارے کے سارے مسلم لیگ نون کے معاہدے کیے ہوئے ہیں. منسٹر اووریوب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. ناظرین ہم نے باتیں سنی, اس میں کوئی میں کنکلوژن نہیں کر رہا, لیکن صرف ایک چیز ہے جو میرے نزدیک بڑا سیریس ایشو ہے, وہ ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا. باقی باتیں ان کی ساری سے ٹھیک ہے عمر کی, اور میں ان سے اگری بھی بہت حد تک کرتا ہوں, لیکن یہ جو ڈیفینیشن ہے انٹرسٹ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی, یا تو وزیر اعظم آپ چینج کر لیں یا پھر اپنے مشیران چینج کریں. لیکن وہ مشیر جو اسی سیکٹر میں کاروبار کرتے ہیں جس کی پالیسیز کو نظر انداز کو ہوں گے, اس سے بدترین اگزامپل کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی دنیا میں ہو نہیں سکتی. اچھا برا از سیپریٹ فرام دیٹ, لیکن ان پرنسپل اٹ ڈزنٹ ورک. اور عمر بیچارے اس کو ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں, ان کی مجبوری تھی, ان کا وہ وزیر ہیں.
I can only feel sorry for him. لیکن still یہ ایک نیکڈ ایگزامپل آف کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.